शहादत इमाम मज़लूम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। अज़ान मोहतरम, जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज 10 मुहर्रम वो दिन कि जैसा दिन तारीख़ इंसानियत में न कभी इससे पहले ऐसा दिन आया और न कभी क़यामत तक ऐसा दिन फिर कभी देखने को मिलेगा कि आज रोज़े आशूरा है। कैसा रोज़े आशूरा कि जब एक मर्तबा तमाम रात शब आशूर एक बहन ये दुआ करती रही कि ए रात ना ढलना कि उजड़ जाएगी ज़ैनब और भाई से दमे सुबह बिछड़ जाएगी ज़ैनब। ए रात फैल जा, तेरे बस में है जहाँ तक और बाकी है ये मंजर अली अकबर की अजान तक। एक मर्तबा मेरा मौला जनाब अली अकबर के पास आकर कहता है, मेरे लाल अली अकबर, आज लहजाए मोहम्मदी में आज़ान दो। जनाब अली अकबर अज़ान देने के लिए गुलदस्ता अज़ान पर आए और एक मर्तबा अली अकबर के हसीन लबों से निकला अल्लाहु अकबर। जनाब शहज़ादी ज़ैनब उस वक्त कुरान पढ़ रही थी। एक मर्तबा कुरान को बंद कर दिया, हाथों को बुलंद किया और ये दुआ मांगी, ए बारे इलाहा, तेरा नाम भी बाकी रहे और मेरे अली अकबर की अज़ान भी बाकी रहे। जनाब अली अकबर कहते हैं अल्लाहु अकबर। जनाब ज़ैनब जनाब फ़िज़्ज़ा को बुलाकर ये कहती हैं, ए अम्मा फ़िज़्ज़ा, ज़रा जाइए और भैया से जाकर कहिए कि मेरा लाल अली अकबर अज़ान दे रहा है, मैं अपने लाल की आखिरी अज़ान सुनना चाहती हूँ, ज़रा बुलंद आवाज़ में अली अकबर अज़ान दें। अली अकबर ने बुलंद आवाज़ में कैसे अज़ान दी? जनाब इमाम हुसैन बेटे के पास आकर कहते हैं, ए मेरे लाल अली अकबर, ज़रा बुलंद आवाज़ में अज़ान दो, ख़ैमे में मौजूद मेरी बहन तुम्हारी आखिरी अज़ान सुनना चाहती है। भाइयों वाली बहनें मौजूद हैं, इस वक्त आप सब मुझे देख रही हैं। अरे खुदा आपके भाइयों को सलामत रखे। अली अकबर भी तो किसी का भाई है। लफ्ज़ बहन सुना, भाई तड़प गया, तड़प कर कहता है, कौन मेरी अज़ान सुनेगा? इमाम हुसैन कहते हैं, ख़ैमे में मौजूद मेरी बहनें, ए मेरे लाल, तेरी आखिरी अज़ान सुनना चाहती हैं। कहा, बाबा, आपकी ख़ैमे में मौजूद बहनें अली अकबर की आखिरी अज़ान सुने, लेकिन बाबा एक बहन मैं भी मदीने में छोड़ कर आया हूँ। बाबा मैं ये चाहता हूँ कि मेरी बहन वो मेरी अज़ान सुन ले। आप तो इमाम हैं, एजाज़ इमामत को दिखाइए। अब जब अली अकबर ने कहा, अज़ान दी, कहा अल्लाह अकबर, तो एक मर्तबा मदीने में मौजूद जनाब फ़ातिमा ज़हरा के घर में मौजूद जनाब सुगरा कि जो उस वक्त गश के आलम में थी, अपनी आंखों को खोल दिया और कहा, नानी उम्मे सलमा, ऐसा मालूम होता है मेरा भैया अली अकबर आ गया। अभी मैं अपने भैया की आवाज़ सुन रही थी। हाँ, रोज़े आशूरा नमूदार हो गया और वो वक्त भी आ गया कि असरे आशूरा आ गई। अरे गंजे शहीदा भर गया और मेरा मौला तन्हा रह गया। और अब जब मेरे मौला ने इस आलमे बेकसी में कहा, हल में नासिर यंसुरना, तारीख़ ये लिखती है, मौरिख़ ये लिखती है कि हम देख रहे थे गंजे शहीदा में शहीदों के लाशें उठ उठ के कह रहे थे, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। आवाज़ आ रही थी, आका अगर मोहलत मिल जाए और दोबारा हयात मिल जाए तो एक मर्तबा फिर अपनी हयात को हम इस आलम इस्लाम पर कुर्बान कर देंगे। हाँ, वो वक्त भी आ गया। मेरा मौला दर पर आ गया और आकर कहा, अस्सलामु अलैका या रुक़ैया या उम्मे कुलसूम, अस्सलामु अलैका या ज़ैनब व सकीना, अस्सलामु अलैका या अम्मा फ़िज़्ज़ा। हुसैन गरीब आया है, आखिरी सलाम है। एक मर्तबा मेरे मौला हुजरे में दाखिल हो गए
लिबास कोहना तलब किया। जनाब ज़ैनब ने वो लिबास कोहना देखा, एक मर्तबा तड़प कर कहती हैं भैया ये वही लिबास है ना जो मेरी माँ फातिमा ज़हरा सीती जाती थी और रोती जाती थी। एक मर्तबा मेरे मौला तैयार हो गए, अरे शब्बीर बरामद हुए यूं खैमे के दर से जैसे कि निकलता हो जनाजा भरे घर से। अरे कोई कहती थी कि आका न जाइए और कोई कहती थी कि मौला न जाइए। अरे तनाबे लरस रही थी। इमाम हुसैन बाहर आ गए, एक मर्तबा दाएं जानिब देखा, बाएं जानिब देखा, हर एक शहीद को मेरे इमाम हुसैन ने खुद सवार कराया था। अरे आसरा था कोई शाह करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को। मेरे मौला चाहते हैं अरे मैदान की जानिब जुलजना चले, जुलजना आगे नहीं बढ़ता। अरे फर्जंदे ज़हरा ने एक मर्तबा अपनी बाहें गले में डाल कर कहा, ए जुलजना हुसैन की आखिरी सवारी है, अरे मुझे मैदान की जानिब ले चल। हुसैन मौला से जुलजना ने इशारा किया, मेरे मौला ने आगे बढ़कर देखा, अरे घोड़े की टापों से लिपटी है सकीना और कह रही है, ए मेरे बाबा के जुलजना, अरे मेरे बाबा को मख्तल में मत लेकर जा, सुबह से देख रही हूँ अरे जो भी जाता है वापस नहीं आता। एक मर्तबा फर्जंदे ज़हरा अरे ज़मीन करबला पे बैठ गए, अरे बच्ची को सीने से लगाया, कहा बीबी वो चलन इख्तियार करो जो यतीमों का चलन होता है। अरे बच्ची कमसिन है, 3.5 साल की है, नहीं मालूम कि यतीम किसे कहते हैं। अरे तड़प कर कहा बाबा यतीम किसे कहते हैं? कहा बेटा यही तो जहां में सदमा अजीम है और मर जाए जिसका बाप वही बच्चा यतीम है। कहा ओ सकीना तुम्हें आखिरी मर्तबा सुला दूं, अल्लाह जाने फिर तुम्हें ये सीना नसीब हो या ना हो। अरे बच्ची कहती है जब रात को मैं आपकी बू पाऊंगी बाबा, मख्तल में अकेले ही चली आऊंगी बाबा। फरमाया ये शहने के निकलती नहीं सैदानियाँ बाहर और छाती पे सुलाएंगी तुम्हें रात को मादर। कहने लगी फिर सोएंगे कहाँ पर अली असगर? फरमाया अब जिद न करो, ये बाप सदक़े हो तुम पर, शब होगी और दश्त में हम होएंगे बीबी, असगर हमारे साथ वहीं सोएंगे बीबी। अरे बच्ची कहती है कैसी है ये बातें, मेरा जी रोता है बाबा, घर छोड़ के जंगल में कोई सोता है बाबा। जीते रहे फर्जंद के सब लख्ते जिगर हैं, मैं आपकी बेटी हूँ वो अम्मा के पिसर हैं। अरे बीबी को गले से लगा दिया। एक मर्तबा फिर जुलजना पे सवार हुए, अरे लश्कर की तरफ चले, हुसैन की जंग है। अरे लश्कर पे लश्कर टूटा, अल अमान अल हफीज की सदाएं बुलंद हुई। हुसैन लश्कर पे हमला करते जाते हैं और कहते जाते हैं आओ उसकी जंग देखो जो 3 दिन का प्यासा है। अरे उसकी जंग देखो कि जो सुबह से लाशों पे लाशें ला रहा है। अरे जंग करते करते फुरात की जानिब गए, कहा उठो अली, कहा उठो अब्बास, अरे भैया की जंग देखो। एक जानिब वहां से गुजर हुआ कि जहां पर 18 बरस का जवान बेटा सीने पे बर्छी खाए पड़ा था। कहा उठो अली अकबर, अरे जरा बाबा की जंग देखो। अरे आवाज़े गैब आई, अकबर न जी सकेंगे जो बरसों विगा करो, बस बस हुसैन वादा तिफली अदा करो। अरे आवाज़े गैब का आना था। एक मर्तबा जुल्फ़िकार नयाम में गई, यहाँ जुल्फ़िकार नयाम में गई, अरे भागी हुई फौजें वापस आ गई। अरे कहीं से तीर आए, कहीं से पत्थर आए, कहीं से तलवारें आई, कहीं से नेज़े आए। और एक मर्तबा अरे जिसके पास कुछ न था वो करबला की गरम खाक उठा उठा कर अरे जानिब इमाम हुसैन फेंक रहा था। अरे जंगल में गूंजी फातिमा ज़हरा की ये सदा, उम्मत ने मुझे लूट लिया, वाह मोहम्मदा। 1900 है ज़ख्म तने चाक चाक पर, ज़ैनब निकल
حسین تڑپتا ہے خاک پر. ارے ماں کی یہ صدا آنی تھی, بہن تڑپ کے باہر نکل آئی. ارے تلے زینبیہ پر جناب زینب کھڑی ہیں, ارے سامنے امام حسین ہیں, ارے پشت پر ایک مرتبہ شمر سوار ہے. ارے بی بی نے یہ کہنا شروع کیا, اے شمر میں بھائی کے پاس آ لوں تو ذبح کر, اور سید کو قبلہ رخ میں لٹا لوں تو ذبح کر. ارے زخموں سے جلتی ریت چھڑا لوں تو ذبح کر, چادر بدن کے نیچے بچھا لوں تو ذبح کر. پانی نہ مل سکے گا یہاں زہرا کی جائی کو, آنسو چھڑک کے ہوش میں لاؤں گی بھائی کو. ارے یہاں میرا مولا ایک مرتبہ ارے سینے پر شمر سوار ہے, یہاں شمر کند کرتا ہوا خنجر چلا. ارے 13 ضربوں سے امام حسین علیہ السلام کے سر کو ارے تن سے جدا کر دیا. ارے یہاں امام حسین کا سر نوکے نیزہ پر سوار ہوا. ایک مرتبہ خوشی کے شادیانے بجنے لگے. ارے عابد بیمار جو غش میں تھے کہا, پھوپھی اماں ذرا اس خیمے کے پردے کو اٹھائیے. ارے اب جو خیمے کے پردے کو اٹھایا, ارے کیا دیکھا, ارے نوکے سینہ پہ اس کا سر ہے کہ جسے رسول خدا ارے جس کے لبوں کو چومتے تھے. ایک مرتبہ امام حسین کا سر نوکے سینہ پر. عزادارو کربلا کے بن میں شام غریبہ آ گئی. ارے بے کسوں کی شام, یتیموں کی شام, بیواؤں کی شام. ہاں عزادارن حسین, یہ امت کیسی تھی کہ اس پر بھی صبر نہ کیا, ارے اس پر بھی بس نہ کیا. ایک مرتبہ پسر سعد یہ کہتا ہے, ارے گھوڑوں کی نال بندی کرو. ارے حسین کے لشکر کو ایک مرتبہ کہتا ہے کہ حسین کے جسم کو ارے پامال کیا جائے گا. ارے یہاں پر گھوڑوں کی نال بندی شروع ہو گئی. ایک مرتبہ ارے کچھ لوگ ارے جا رہے ہیں قیام حسینی کی طرف آگ لے کر. ارے آگ لگا دی خیموں میں, یہاں گھوڑوں کو دوڑایا گیا. اور ایک مرتبہ فاطمہ زہرا کا گھر ارے کربلا کے بن میں تباہ ہو گیا. اور میرے مولا کے جسم نازنین پر ارے گھوڑے دوڑنے لگے. اور وہ وقت بھی آ گیا کہ جب تمام بیویوں نے آ کر جناب زینب سے کہا, ارے شریعت کا مسئلہ ہے, ارے امام وقت سید سجاد ہیں, ذرا پوچھ لیجئے کہ خیمے میں جل کر مر جائیں یا باہر نکل جائیں. ارے ہائے, میرے مولا نے ارے آغاز امامت میں جو پہلا حکم دیا, کہا پھوپھی اماں جان بچانا لازم ہے. ارے تمام بیویوں کو لے کر خیمے سے باہر چلے جائیے. ارے تمام بیویاں خیمے سے باہر چلی گئیں. حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ میں ایسے عالم میں دیکھ رہا تھا, ایک بلند قامت بی بی تھی جو بار بار خیمے کے اندر جاتی تھی, باہر آ جاتی تھی. میں سمجھ رہا تھا کہ کوئی بہت قیمتی چیز ہے اس بی بی کی جو یہ خیمے میں جانا چاہتی ہے اس چیز کو بچانے کے لیے. ارے اب جب میں نے دیکھا تو کیا دیکھا, ایک لاغر بیمار ہے جو پشت پر لے کر جناب زینب باہر آ گئی. امامت بچ گئی, لیکن جناب زینب کی نسل ارے اس اسلام کے اوپر قربان ہو گئی. فاطمہ زہرا کا گھر کربلا کے بن میں تباہ ہو گیا, ارے تاراج ہو گیا, اور اس طرح سے اجڑا کہ آج بھی آپ دیکھیے کہ اس طرح سے یہ گھر اجڑا ہے کہ آپ کو اس گھر میں ارے کبھی کوئی خوشی میسر نہیں آئی. پھر اس کے بعد ہاں عزادارو, ایک مرتبہ بی بی نے تمام بچوں کو جمع کرنا شروع کیا. ارے تمام بچے ایسے ہیں, ارے کچھ بچے جو گھوڑے دوڑ رہے تھے ارے ان کی ٹاپوں کے نیچے آ کر پامال ہو گئے. ارے شام غریبہ ہے نا, وہ وقت ہے کہ تمام بیویاں جلی ہوئی قنات کے پاس بیٹھی ہوئی ہیں. یہ بیوائیں ہیں, یتیم بچے ہیں, تمام بچے موجود ہیں, لیکن وہ بچی نہیں جو بابا کے زلجنا سے لپٹی ہوئی فریاد کر رہی تھی. جناب
زینب کہتی ہیں جناب کلثوم سے بہن کلثوم تم فرات کی جانب جا کر دیکھو، میں سکینہ کو کربلا کے بن میں ڈھونڈتی ہوں۔ ارے دونوں بہنیں چلیں، ایک ایسے بیابان میں جناب زینب پہنچی کہ جہاں پر گھپ اندھیرا تھا۔ ارے جناب زینب یہ کہہ رہی تھی علیہ علیہ یا بنیہ، اے میری بچی کہاں ہو؟ ارے ایک بن میں ایک سر بریدہ لاشے سے آواز آتی ہے، زینب آہستہ بولو، ارے ابھی ابھی میری بچی یہاں پر سوئی ہے۔ ارے جناب زینب نے اب جب دیکھا تو کیا دیکھا، ارے سر بریدہ لاشا ہے، ایسا لاشا ہے کہ جو نہ زین پہ ہے نہ زمین پر ہے، ارے تیروں پر معلق ہے۔ ایک مرتبہ جناب زینب یہ کہتی ہیں، جناب سکینہ کو لے کر جناب زینب چلی۔ جناب زینب سے جناب سکینہ یہ سوال کرتی ہیں، پھوپھی اماں میں بابا کے پاس سو رہی تھی، آپ مجھے لے کر کیوں آ گئیں؟ جناب زینب نے سوال کیا، سکینہ تم تو ہمیشہ بھیا کے سینے پر سوتی تھی، ارے آج پائتی کی جانب کیوں لیٹی تھی؟ ارے جناب زینب سے جناب سکینہ یہ کہتی ہیں، پھوپھی اماں ارے جب یہاں پر آگ لگی تھی میں دوڑ رہی تھی بن میں، ارے دوڑتے دوڑتے میں اس طرف چلی کہ جہاں پر گھپ اندھیرا تھا، میں کہہ رہی تھی بابا بابا آپ کہاں ہیں؟ ایک سر بریدہ لاشے سے آواز آئی، سکینہ اے میری بچی، اے میرے لال یہاں آ جاؤ۔ ارے میں چاہتی تھی کہ میں بابا کے سینے پہ سر رکھ کے سو جاؤں، لیکن پھوپھی اماں ارے بابا کے سینے پر تو جگہ ہی نہیں تھی، ارے تمام تیروں سے میرے بابا کا سینہ بھرا ہوا تھا۔ ایک مرتبہ بی بی سکینہ سے جناب زینب یہ سوال کرتی ہیں، سکینہ تم سو گئی، تمہیں نیند آ گئی، بی بی تمہیں ڈر نہ لگا؟ کہا بابا مجھے کہہ رہے تھے سکینہ یہاں آرام سے سو جاؤ، بی بی تمہیں یہاں پر کوئی خوف نہ ہوگا، میں اپنے بابا کے پاس سو گئی۔ ارے باپ سے محبت تھی نا، ایسے ہی عالم میں جناب زینب کو اپنا بابا یاد آ گیا۔ ارے بلا کا بند تھا، ٹاپوں کی آوازیں تھی۔ ایک مرتبہ جناب زینب نے دیکھا ایک گھوڑ سوار ہے، جلدی سے چلا آ رہا ہے۔ کہا علی کی بیٹی نے، ارے میں علی کی شیر دل بیٹی ہوں، اے گھوڑا سوار رک جا۔ ارے گھوڑا سوار وہیں رک کر کہتا ہے، ارے زینب پہچان تیرا بابا علی آ گیا۔ زینب ارے کل یہاں پر تلایا کر رہے تھے غازی ابو الفضل عباس، ارے آج تو تلایا کر رہی ہے۔ ایک مرتبہ زینب نے کہا بابا ارے جب بلا کے بن میں اماں کا گھر تباہ ہو گیا، بابا آپ کربلا کے بن میں آ گئے، بابا آ کر دیکھیے، ارے گھوڑوں کی ٹاپوں سے ارے میرے بھیا کا جسم پامال ہو گیا۔